दोस्तों, बहुत ही कम लोग जानते होंगे कि करबला के वाक़ये के बाद तमाम शहीदों को किसने दफन किया और कहां पर दफन किया, और ख़ास करके हज़रत इमाम हुसैन का सर मुबारक कहां पर दफन किया गया है और जिस्म मुबारक को किसने दफन किया। आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं कि करबला के वाक़ये के बाद हज़रत इमाम हुसैन और तमाम शहीदों को किसने दफन किया और कहां पर दफन किया। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले, अगर आपको हज़रत इमाम हुसैन से मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुँच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, जब करबला के मैदान में यजीदी फौज ने हज़रत इमाम हुसैन और उनके तमाम साथियों को शहीद कर दिया तो उसके बाद करबला के मैदान में क्या हुआ, आइए इसके बारे में जानते हैं। 10 मुहर्रम का दिन गुजरने के बाद वो शाम आई जिस शाम में करबला के जानिसारों के जिस्मों के कटे हुए हिस्से ज़मीन करबला में बिखरे हुए थे। यह शाम कितनी भयानक शाम थी कि जिस भी तरफ नजर जाती हर तरफ मैदान करबला में कटे हुए जिस्मों के हिस्से दिखाई दे रहे थे। नवासा रसूल की शहादत के बाद फौज यजीद के हाथ में तमाम शहीदों के कटे हुए सर थे और इधर करबला के मैदान में बगैर सरों की लाशें बिखरी हुई थी। जरा सोचिए कितना भयानक और दर्दनाक रहा होगा यह मंजर कि पैगंबर इस्लाम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने मुसलमानों को एहतराम मैयत के लिए कफन और दफन के अहकाम बताए, मगर आज उन्हीं का नवासा हज़रत इमाम हुसैन और उनके खानदान के दूसरे अफराद और सच्चे मुसलमानों की लाशें बगैर कफन के करबला के मैदान में ऐसे छोड़ दी गई। और यही नहीं बल्कि इनके साथ में बुरे से बुरा सलूक भी किया गया। करबला का यह मंजर इतना भयानक और दर्दनाक था कि कोई भी इंसान इसके बारे में सुनकर बर्दाश्त नहीं कर सकता है, मगर असीराने करबला ने इसे भी बर्दाश्त किया और इधर यतीमों और बेवाओं का काफिला अपने शहीदों की लाशों को बगैर गुस्ल और कफन देकर कूफा के लिए रवाना हो गया। दोस्तों, तारीख बताती है कि जुहैर बिन अमीर की जोजा ने अपने एक गुलाम को कफन देकर करबला के मैदान में भेजा और उससे कहा था कि वो उसके शोहर की लाश को कफन देकर दफन कर दे। यह सुनकर फिर वो गुलाम करबला के मैदान में गया, मगर वहां पर जाकर उसने देखा कि वहीं पर हजरत इमाम हुसैन की लाश बगैर कफन के बिखरी पड़ी है। यह देखकर उस गुलाम ने कहा कि यह हरगिज नहीं हो सकता है कि मैं अपने आका को कफन पहना दूं और नवासाए रसूल हजरत इमाम हुसैन की लाश यहाँ पर ऐसे ही पड़ी रही। इसलिए उस गुलाम ने फिर वो कफन हजरत इमाम हुसैन को दे दिया और वापस चला गया और फिर दूसरा कफन लाकर उसने अपने आका को दे दिया। एक दूसरी रिवायत यह है कि इब्ने साद के चले जाने के बाद यानी कि शहादत के तीसरे दिन कबीलाई बनी असद ने, जो कि करीब के ही एक गांव गाजरा में आबाद था, उन्होंने करबला के मैदान में आकर हजरत इमाम हुसैन और तमाम शहीदों को दफन किया। अल्लामा हसन तिबरी ने शोहदाई के सिलसिले में एक और वाक़या बयान करते हुए कहते हैं कि फतह खैबर के बाद यहूदियों में से 2 शख्स ऐसे थी जो भागकर इराक के करबला के करीब ही एक वादी में आबाद हो गई। यजीदी फौज के चले जाने के बाद उन लोगों ने रात को लाशाए शोहदा में से एक नूर को निकलता हुआ देखा। यह देखकर वो लोग बहुत हैरान हुए, इसलिए फिर उन लोगों ने वहाँ के कुछ बाशिंदों को इकट्ठा किया और उनसे कहा कि यह लाशें अल्लाह के करीबी किसी बंदों की लगती है, लिहाजा इनको दफन किया जाना चाहिए। इसके बाद वो सब लोग करबला के मैदान में गए और सारे शोहदाए करबला को दफन किया। वहीं पर हजरत इमाम हुसैन के जिस्म मुबारक को एक कब्र में दफन किया गया। वहीं पर आज आपकी मज़ार मुबारक मौजूद है। हजरत इमाम हुसैन के बाद उन लोगों ने हजरत अली अकबर को दफन किया। उसके बाद दूसरे अहले बेत और असाब को एक गड्ढा खोदकर फिर सबको एक साथ में दफन किया गया, जिसे आज गंजे शहीदा कहा जाता है। और हजरत अब्बास, जो कि नहरे फुरात के किनारे गाजरा के रास्ते में शहीद हुए थे, इसलिए उनको वहीं पर दफन कर दिया गया, जहां पर इस वक्त हजरत अब्बास का रोज़ा मुबारक मौजूद है। इसके अलावा दूसरे शोहदा की कब्रों का यकीन नहीं किया जा सकता है, सिर्फ यही मालूम है कि वो सब हजरत इमाम हुसैन के इर्द गिर्द दफन किए गए हैं। अब दोस्तों, बात आती है कि हजरत इमाम हुसैन का जिस्म मुबारक करबला में दफन किया गया, तो फिर आपका सर मुबारक कहाँ पर दफन है। तो इस सिलसिले में बहुत से इख्तिलाफ पाए जाते हैं। इस बारे में कई सारी रिवायतें मौजूद हैं। एक रिवायत में आता है कि हजरत इमाम हुसैन का सर मुबारक दमिश्क में तदफीन किया गया है, तो एक रिवायत के मुताबिक आपका सर मुबारक करबला में लाया गया और वहीं पर आपके जिस्म मुबारक के साथ ही तदफीन किया गया है। इसके अलावा एक रिवायत यह भी है कि यजीद ने कहा कि हजरत इमाम हुसैन का सर लेकर आओ और पूरे शहर में इसका जुलूस निकालो। यजीद के हुक्म पर फिर जब यजीदी फौज जुलूस निकालते हुए अस्कलान पहुंचे तो यह देखकर वहां के हाकिम ने कहा कि खबरदार, अगर हजरत इमाम हुसैन के सर मुबारक का जुलूस निकाला तो। उसके बाद अस्कलान के हाकिम ने इमाम हुसैन के सर मुबारक को अपने कब्जे में ले लिया और फिर वहीं पर उसको तदफीन किया गया।
اس کے بعد جب اسکلان پر فرنگیوں کا قبضہ ہو گیا تو صالح نامی ایک شخص جو کہ مصر کا حاکم تھا، اس نے 30,000 دینار یا اس سے بھی زیادہ کی رقم دے کر فرنگیوں سے حضرت امام حسین کا سر مبارک لے لیا، اور پھر اس حاکم نے حضرت امام حسین کے سر مبارک کو ایک ریشم کے کپڑے میں لپیٹا، اور پھر وہ ننگے پیر وہاں سے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر 8 جمادی الاخر 548 ہجری کو مصر میں حضرت امام حسین کا سر مبارک لے کر پہنچا۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ اس وقت بھی، یعنی کہ اتنے دن گزر جانے کے بعد بھی، حضرت امام حسین کا سر مبارک بالکل تر و تازہ تھا اور اسے تازہ خون بھی نظر آ رہا تھا۔ اس کے بعد حضرت امام حسین کے سر مبارک کو مصر کے ایک شہر قاہرہ میں دفن کیا گیا۔ جس جگہ پر امام حسین کے سر مبارک کو دفن کیا گیا اس جگہ کو مذہبی حسینی کہتے ہیں۔ دوستو، ایک بہت بڑے بزرگ رہے ہیں جن کا نام شیخ صاحب الدین حنفی ہے۔ وہ اس کشمکش میں تھے کہ یہاں پر حضرت امام حسین کا سر ہے یا نہیں۔ اس کے بعد ایک مرتبہ اللہ کے پیارے نبی نے آپ کو خواب میں بشارت کے ذریعے سمجھایا کہ یہیں پر میرے نواسی حضرت امام حسین کا سر مبارک تدفین کیا گیا ہے۔ شیخ صاحب الدین فرماتے ہیں کہ اس دن سے میرا پکا یقین ہو گیا کہ حضرت امام حسین کا سر مبارک یہیں پر تدفین ہے۔ دوستو، حضرت امام حسین کے سر مبارک کو لے کر ایک روایت یہ بھی ہے کہ حضرت امام حسین کے سر مبارک کو مدینہ شریف میں لایا گیا اور وہاں پر آپ کی والدہ حضرت فاطمہ کے بازو میں ہی دفن کیا گیا۔ یہ واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ کربلا کے بعد جب یزید کے محل میں ایک فوجی نے یزید کے سامنے حضرت امام حسین کا کٹا ہوا سر مبارک رکھا تو یہ دیکھ کر یزید بہت خوش ہوا۔ پھر اس نے اپنے ہاتھ میں ایک چھڑی کو لیا اور حضرت امام حسین کے کٹے ہوئے سر پر مارتا ہوا کہنے لگا، اے لوگوں دیکھ لو، جو بھی میری مخالفت کرے گا اس کا یہی انجام ہوگا۔ اس کے بعد یزید نے حضرت زینب کے ہاتھ میں ان کے بھائی حضرت امام حسین کا کٹا ہوا سر مبارک رکھتے ہوئے کہا کہ اب تم لوگ عزت کے ساتھ اپنے گھر مدینہ جا سکتے ہو۔ پھر حضرت زینب روتی ہوئی اپنے گھر والوں کے ساتھ مدینہ کی طرف چل پڑی۔ حضرت زینب سارے راستے اپنے بھائی حضرت امام حسین کا کٹا ہوا سر دیکھ دیکھ کر روئی جا رہی تھی۔ آخر یہاں لوٹا ہوا قافلہ کئی دنوں کے سفر کے بعد مدینہ شریف میں پہنچا۔ جب لوگوں کو اس کی خبر ہوئی کہ دشمنوں نے حضرت امام حسین کا سر مبارک کاٹ دیا ہے تو یہ سن کر مدینہ کے لوگوں میں کوہرام مچ گیا اور مدینہ کے ہر گھر سے رونے کی آوازیں آنے لگی۔ سارے مدینہ کے لوگ دوڑ دوڑ کر حضرت زینب کے پاس پہنچی۔ اس وقت حضرت زینب بہت خاموش بیٹھی ہوئی تھی، وہ کسی سے بھی باتیں نہیں کر رہی تھی۔ حضرت امام حسین کا کٹا ہوا سر مبارک حضرت زینب کے ہاتھوں میں تھا اور ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھی۔ اچانک حضرت زینب اپنے بھائی حضرت امام حسین کے کٹے ہوئے سر مبارک کو لے کر اپنے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف چل پڑی۔ پھر جب حضرت زینب اپنے بھائی کا سر لے کر اپنے نانا کی قبر مبارک پر پہنچی تو حضرت زینب کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکلنے لگے۔ اس کے بعد حضرت زینب نے اپنے بھائی حضرت امام حسین کے کٹے ہوئے سر مبارک کو اپنے نانا کی قبر کے پاس میں رکھ دیا اور پھر حضرت زینب نے ایسے الفاظ کہے کہ جس کو سن کر ساری مدینہ والے رونے لگے۔ حضرت زینب نے کہا، اے میرے نانا جان، کاش کہ آپ زندہ ہوتے تو آپ دیکھتے کہ دشمنوں نے آپ کے پیارے حسین کا کیا حال کیا ہے۔ اس کا بے رحمی سے قتل کر دیا ہے اور اس کے جسم پر گھوڑے بھی دوڑا دیے ہیں، اور جب اس سے بھی ان ظالموں کا دل نہ بھرا تو ان ظالموں نے تیرے پیارے حسین کا سر کاٹ کر جسم سے جدا کر دیا ہے۔ دوستو، حضرت زینب اپنے نانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے سامنے کھڑی ہو کر فریاد کر رہی تھی اور آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہی تھی۔ مدینہ والے بھی سب پیچھے کھڑے ہو کر حضرت زینب کی دکھ بھری فریاد کو سن کر رو رہی تھی۔ آخر پھر شام ہوتی ہوتی حضرت امام حسین کا کٹا ہوا سر مبارک ان کی امی حضرت فاطمہ کی قبر کے پاس میں دفن کر دیا گیا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ پسند آیا ہو تو دل سے ایک لائک ضرور کریں اور مہربانی کر کے اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس میں یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔